साथियों अस्सलाम वालेकुम। मैं हसन रज़ा उर्दू यूनिवर्सिटी यूट्यूब चैनल पर आपका खैर मकदम करता हूँ। आज मैं आपके लिए सीसीएस यूनिवर्सिटी का एमए उर्दू का सेकंड ईयर का अनसोल्ड पेपर फोक ट्रेडिशन इन उर्दू जिसका कोड है G362 लेकर आया हूँ। इसे आप अपने आप सॉल्व करने की कोशिश करें। ये पिछले साल का पेपर है, इससे आपको ये पता चलेगा कि पेपर का फॉर्मेट कैसा होता है। लीजिए, आपके सामने पहला क्वेश्चन हाजिर है, इसे आप देखिए। पहला क्वेश्चन है, अदब समाज का आईना दार है, ये कौल किसका है? वो अदब जिसको अवाम ने जन्म दिया हो लोक अदब कहलाता है, ये कौल किसका है? सवाल नंबर 3, अवामी अदब की शुरुआत कैसे हुई? सवाल नंबर 4, इनमें से सही जुमले का इंतखाब करें। सवाल नंबर 5, सही जुमले का इंतखाब करें। सवाल नंबर 6, सही जुमले का इंतखाब करें। सवाल नंबर 7, अगर टी.एस. एलियट जैमर फ्रीज़र की गोल्डन बाउल के हवाले से होली ग्रेल तक पहुंचा जा सकता है तो हमारे अदीब शायर लोक अदब के ज़ख़ीरे में क्यों नहीं गोताज़न हो सकते, ये कौल किसका है? सवाल नंबर 8, अज़हर अली फ़ारूक़ी ने किस प्रदेश के लोकगीत यकजा किए हैं? सवाल नंबर 9, हर इलाके के लोकगीतों को उस इलाके की बोलियों और उस तहज़ीबी और तारीख़ी हक़ाइक़ ने मुतासिर किया है, ये कौल किसका है? सवाल नंबर 10, सही जुमले का इंतखाब करें। ये 4 जुमले दे रखे हैं, इनमें से एक सही है। सवाल नंबर 11, ठेठ उर्दू किसकी तसनीफ़ है? सवाल नंबर 12, मिसरे पूरा करें। सवाल नंबर 13, औरतों के इस किस्म के गीतों में सूफिया का असर और हिंदुओं के रसूमात व इबादात के अलामात साफ साफ नज़र हैं, ये किसका कौल है? सवाल नंबर 14, इनमें से सही मिसरे का इंतखाब करें। सवाल नंबर 15, नज़ीर अकबराबादी के मंदरज झील मिसरे का सही इंतखाब करें। सवाल नंबर 16, मंदरज झील नज़ीर अकबराबादी के सही मिसरे का इंतखाब करें। सवाल नंबर 17, बेहक किसकी तसनीफ़ है? सवाल नंबर 18, कबीर दास बरहम को किस रूप में मानते हैं? सवाल नंबर 19, मंदरजा झील में से कौन सी तसनीफ़ खुसरो की है? सवाल नंबर 20, मंदरजा झील में कौन सी तख्लीक खुसरो की है? सवाल नंबर 21, सही जुमले की निशानदेही करें। सवाल नंबर 22, क़िस्सा कहानी का तज़किरा किस तसनीफ़ में मिलता है? सवाल नंबर 23, करबल कथा की सिन्न तसनीफ़ क्या है? सवाल नंबर 24, करबल कथा के मुसन्निफ़ कौन हैं? सवाल नंबर 25, वो चारों चार मसलिहत करे कि हम पर एक को मवाफ़िक़ यारी के यकायक पर पहर निगाहबानी करें, ये इक़्तिबास किस किताब का है? सवाल नंबर 26, फोर्ट विलियम कॉलेज के तहत कौन सी किताब लिखी गई? सवाल नंबर 27, बाग़ बहार के मुसन्निफ़ कौन हैं? सवाल नंबर 28, सही जुमले का इंतखाब करें। सवाल नंबर 29, लोक कहानी का मतलब। सवाल नंबर 30, अफ़साने की इब्तदाई शक्ल क्या है? सवाल नंबर 31, इस हकीकत से इनकार मुमकिन नहीं कि अफ़साना बुनियादी तौर पर कहानी कहने का फ़न है, ये कौल किसका है? सवाल नंबर 32, कहानी की कहानी बहुत लंबी और बहुत पुरानी है, इतनी लंबी और पुरानी जितनी इंसान की ज़िंदगी, ये कौल किसका है? सवाल नंबर 33, सही जुमले का इंतखाब करें। सवाल नंबर 34, कहानी किस सिगे में लिखी जाती है? सवाल नंबर 35, लोक नाटक की एक किस्म इनमें से कौन सी है? सवाल नंबर 36, लोक नाटक की एक खुसूसियत। सवाल नंबर 37, स्वांग को भोजपुरी में क्या कहा जाता है? सवाल नंबर 38, लोक नाटक की ज़बान कौन सी है? सवाल नंबर 39, लोक नाटक में पर्दे का इस्तेमाल। सवाल नंबर 40, लोक नाटक का ज़िंदगी से क्या रिश्ता है? सवाल नंबर 41, लोक गीतों में किसकी अक्कासी मिलती है? सवाल नंबर 42, क्या ख्वाजा बंदा नवाज़ गेसु दराज की मसनवियाँ लोक गीत के ज़मरे में शामिल की जा सकती हैं? सवाल नंबर 43, सही मिसरे की निशानदेही करें। सवाल नंबर 44, लोक गीतों में अमूमन किस बाजे का इस्तेमाल होता है?
سوال نمبر 45، کیا لوک گیتوں میں تخلص کا ہونا ضروری ہے؟ سوال نمبر 46، سردی کے موسم کے اس مصرعے کو پورا کریں۔ سوال نمبر 47، حسرت موہانی کے اس مصرعے کو پورا کریں۔ سوال نمبر 48، شادی بیاہ کے موقع پر سب سے اہم گیت کس موقع کا ہوتا ہے؟ سوال نمبر 49، رخصتی کے گیت کا سب سے اہم پہلو کیا ہے؟ سوال نمبر 50، ندا فاضلی کے اس دوہے کو پورا کریں۔ سوال نمبر 51، اردو میں 12 ماسی کی روایت کا آغاز کس شاعر سے ہوتا ہے؟ 12 ماسہ میں موسمی کیفیات کی مصوری کے علاوہ جذبات نگاری اور تہذیبی ماحول کی عکس کشی کے بھی بہت دلکش نمونے ملتے ہیں۔ یہ قول کس کا ہے؟ سوال نمبر 53، اردو میں عوامی شعر و ادب کی جو روایت رہتی ہے 12 ماسی کو ان میں ایک خاص امتیاز حاصل ہے، یہ قول کس کا ہے؟ سوال نمبر 54، مقصود کے 12 ماسی کا کیا نام ہے؟ سوال نمبر 55، جوہری کا 12 ماسہ کس سرزمین سے تعلق رکھتا ہے؟ سوال نمبر 56، 12 ماسہ سندر کلی کا تعلق کس علاقے سے ہے؟ سوال نمبر 57، 12 ماسہ زیادہ تر کس علاقے کی دین ہے؟ سوال نمبر 58، خالی جگہ بھریں، اردو میں عوامی ڈیش کی جو روایت رہی ہے 12 ماسہ کو ان میں خاص امتیاز حاصل ہے۔ سوال نمبر 59، خالی جگہ بھریں، 12 ماسہ ایک ڈیش صنف شعر ہے۔ سوال نمبر 60، 12 ماسے کا اسلوب۔ سوال نمبر 61، مصرع پورا کریں۔ سوال نمبر 62، مصرع پورا کریں۔ سوال نمبر 63، رحیم کا پورا نام۔ سوال نمبر 64، رحیم کی سن پیدائش۔ سوال نمبر 65، رحیم کی والدہ کا نام۔ سوال نمبر 66، مصرع پورا کریں۔ سوال نمبر 67، مصرع پورا کریں۔ سوال نمبر 68، مصرع پورا کریں۔ سوال نمبر 69، کبیر کی جائے پیدائش۔ سوال نمبر 70، کبیر کی جائے وفات۔ سوال نمبر 71، کبیر کس دور کے شاعر تھے؟ سوال نمبر 72، مصرع پورا کریں۔ سوال نمبر 73، خسرو کس ولی سے متاثر تھے؟ سوال نمبر 74، مصرع پورا کریں۔ سوال نمبر 75، خسرو کا پورا نام کیا ہے؟ سوال نمبر 76، خسرو کی سن پیدائش۔ سوال نمبر 77، خسرو کی سن وفات۔ سوال نمبر 78، خسرو کی تصنیف۔ سوال نمبر 79، خسرو کے استاد کا نام۔ سوال نمبر 80، خسرو کی جائے پیدائش۔ سوال نمبر 81، مندرجہ ذیل میں سے کون سی نظمیں نظیر کی ہیں؟ سوال نمبر 82، مصرع پورا کریں۔ سوال نمبر 83، لوک کہانی ظلم کا انجام کا مرکزی جانور۔ سوال نمبر 84، نذیر اکبر آبادی کی حیات و شاعری پر پہلی کتاب کا نام۔ سوال نمبر 85، ہندوستانی فضا کی عکاسی کرنے میں نذیر کا ہمسر کون ہے؟ سوال نمبر 86، نذیر کی جائے پیدائش۔ سوال نمبر 87، نذیر کی سن وفات۔ سوال نمبر 88، نذیر کا پورا نام۔ سوال نمبر 89، نذیر کہاں معلم تھے؟ سوال نمبر 90، قصہ ور کہانیاں نظم کرنے کے لیے کون سی صنف سب سے زیادہ موزوں ہے؟ سوال نمبر 91، جس نظم میں ہر بند میں 6 مصرعے ہوں اسے کیا کہتے ہیں؟ سوال نمبر 92، اسماعیل کی سن پیدائش کیا ہے؟ سوال نمبر 93، اسماعیل کی سن وفات کیا ہے؟ سوال نمبر 94، اسماعیل کا سب سے بڑا کارنامہ۔ سوال نمبر 95، اسماعیل میرٹھی نے بچوں کے لیے نعت کا مجموعہ وہی کارواں وہی قافلہ تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہی منزلیں اور وہی مرحلہ تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، کس شاعر کی غزل کے جواب میں لکھا ہے؟ سوال نمبر 96، ذیل میں سے کون سی نظمیں اسماعیل کی ہیں؟
सवाल नंबर 97 मिसरा पूरा करें। सवाल नंबर 98 इस्माइल मिरेठी की नज़मों का अवलिन मजमुआ। सवाल नंबर 99 इस्माइल मिरेठी की मसनवियों की तादाद। सवाल नंबर 100 इस्माइल मिरेठी का सिलसिला नस्ब किससे मिलता है। ये आपके 100 क्वेश्चन हो चुके हैं। अब आप देखिए कि इनमें से आपने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही दिए हैं, और इंशाल्लाह मैं जल्दी ही इसकी आंसर की अपलोड करूँगा। आप जब तक इन्हें याद भी करें, ढूंढें, इससे आपको पता चलेगा कि आपका पेपर 2022 वाला MA उर्दू प्राइवेट का किस तरीके का आता है। जिन शोरा का जिक्र किया गया है इनमें, उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस नेक्स्ट ईयर भी आपको देखने के लिए मिलेंगे इंशाल्लाह। खुदा हाफिज़।